आज में बात करेंगे लाहौर के कैंट कचहरी में फवाद चौधरी के राहदारी रिमांड पर समाअत हुई। अदालत ने फवाद चौधरी का मेडिकल कराने का हुक्म दे दिया। रिमार्क्स दिए राहदारी रिमांड की जरूरत नहीं है। फवाद चौधरी का तिबी मुआयना करवाकर इस्लामाबाद ले जाया जाए। 4 घंटे का रास्ता है। फवाद चौधरी को इस्लामाबाद की अदालत में पेश किया जाए। पुलिस फवाद चौधरी को कैंट कचहरी से लेकर रवाना हो गई। इससे पहले अदालत के अंदर वकला और पुलिस में तल कलामी भी हुई। वकला ने फवाद चौधरी को हथकड़ी लगने पर एतराज किया। पहले हथकड़ी खोलने का मुतालबा किया। कहा कि अदालत में हथकड़ी नहीं लगनी चाहिए, पुलिस हथकड़ी खोले तो आगे बढ़ेंगे। दौरान समाअत फवाद चौधरी ने कहा कि मैं भाग नहीं रहा, पहले FIR तो पढ़ा दें, मुझे इल्म ही नहीं किस जुर्म में गिरफ्तार किया है। पुलिस को देखकर यूं लगा जैसे गैंग वॉर होने लगी है। ऐसे गिरफ्तार किया गया जैसे दहशतगर्द को करते हैं। फवाद चौधरी के वकील ने इस्तफसार किया। पुलिस बताए फवाद चौधरी को किस कानून के तहत गिरफ्तार किया गया है। पंजाब बार कौंसिल ने भी गिरफ्तारी की मजम्मत की है और हमने हब्से बेजा में रखने की दरख्वास्त भी दायर कर दी है, ये उनकी जानिब से कहा गया। फवाद चौधरी को कैंट कचहरी से सर्विसेज अस्पताल पहुंचा दिया गया। पुलिस की भारी नफरी सर्विसेज अस्पताल की इमरजेंसी के बाहर मौजूद है। 3 डॉक्टर पर मुश्तमिल बोर्ड फवाद चौधरी का मेडिकल करेगा। MS सर्विसेज अस्पताल का कहना है फवाद चौधरी के मेडिकल के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। फवाद चौधरी कहते हैं कि मुझ पर इलेक्शन कमीशन की तौहीन का मुकदमा बनाया गया। इलेक्शन कमीशन के ऐसे रवैये हैं और कहते हैं कि तनकीद भी ना करें। हम लोग जेलों में जा रहे हैं, ये हथकड़ियां हमारा जेवर हैं, हम आजमाइशों पर पूरा उतरेंगे। बनाया गया है वो ये है कि आपने इलेक्शन कमीशन की तौहीन की, जो बगावत है। इलेक्शन कमीशन के ये रवैये हैं और कहते हैं कि हमें आप तनकीद भी ना करें। आज इमरान खान तहरीक इंसाफ आपके हकूक के लिए खड़ी है। हम लोग जेलों में जा रहे हैं, ये खटखड़ियां हमारा जेवर है, कोई मसला नहीं है। हम इनके साथ हम इंशाअल्लाह ताला आजमाइशों में पूरा उतरेंगे, लेकिन ये अवाम का फर्ज है कि वो निकलें और इस निजाम को बदलने के लिए अपना हिस्सा डालें। इलेक्शन कमीशन पे हम तनकीद जारी रखेंगे, अदरवाइज तो ये मुल्क जो है ये हमारी जो शराफिया है ये लेकर चलेगी। इस्लामाबाद का रुख करते हैं जहां पर PTI रहनुमाओं की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। मुंशी होता है ना, तो अगर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को मुंशी कहा है तो सही डेफिनेशन दी है। अब उनके ईगोज का ये हाल है कि उनको मुंशी कह दो तो आप अरेस्ट कर लो दहशतगर्दी पे। कोई अकल है? ये हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत और जो उनके स्ट्रिंग पुलर्स है, जो रियासत है, ये करना क्या चाह रही है पाकिस्तान में? दहशतगर्दों को तो पकड़ नहीं सकती। PTI के पॉलिटिशियंस को, लीडरशिप को, वर्कर्स को, उन पे खुद दहशतगर्दी कर रही है। यानी कि दहशतगर्दों के बजाय आप सियासतदानों को पकड़ रहे हैं और उन पे दहशतगर्दी का इल्जाम लगा रहे हैं। पॉलिटिकल रेटरिक जमहूरियत का हिस्सा है। आपको याद होगा नवाज शरीफ ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन के जो उनकी फैमिलीज के बच्चे, उनके लिए जगह तंग हो जाएगी। ये पॉलिटिकल रेटरिक है। अगर फवाद चौधरी ने क्या कहते कहा है कि ये मुंशी हैं और उनको वार्निंग दी है, तो ये पॉलिटिकल रेटरिक है। और अगर इलेक्शन कमीशन इतनी फ्रैजाइल ईगोज है, इतना उनको मसला है, तो वो सिविल डेफेमेशन का केस करें PTI की लीडरशिप के खिलाफ। ये तो नहीं कि आप उनको अबडक्शंस करें, उनके खिलाफ आप दहशतगर्दी के पर्चे काटें। और अभी खबर आई है कि फवाद चौधरी के भाई फराज को जेलम से भी अरेस्ट कर लिया गया है। यानी कि अब पूरे खानदानों पे आप दहशतगर्दी करेंगे। कर लें जो करना है। कितनी देर तक आप ये जुल्म और तशद्दुद करेंगे PTI के खिलाफ? कितने लोगों को चुप कराएंगे? आजम स्वाति के साथ क्या नहीं किया आपने? चुप किया है उसको? बोल रहे अभी तक जुर्रत से वो। आप क्या आप पूरी कौम के खिलाफ एक्शन ले रहे हैं? रियासत और कौम में आप एक बीच में लकीर डाल रहे हैं। आप एक पोलराइजेशन कर रहे हैं कि कौम एक तरफ खड़ी है इमरान खान के पीछे और रियासत दूसरी तरफ खड़ी है। इससे मुल्क की बेहतरी है कि मुल्क की तबाही है? पहले मईशत की तबाही आपने कर दी है। अब आप क्या चाहते हैं? पूरी सियासी बुरहान बढ़े और पूरा मुल्क डूब जाए? क्या ये आप चाहते हैं?
یہ آپ پاکستان کو کدھر لے کے جا رہے ہیں؟ اور اتنی ٹانگیں کیوں کامتی ہیں شہباز شریف اور پی ڈی ایم کی پی ٹی آئی سے کہ ہمارے الفاظوں سے گھبرا رہے ہیں آپ، ہمارے الفاظ سے آپ ڈر گئے ہیں، ٹانگیں آپ کی کانپ رہی ہیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پیچھے جو شیڈوز کھڑے ہیں، جو سٹرنگ پولرز کھڑے ہیں، نے ڈریس کری ہوں، ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے پی ڈی ایم کی۔ محسن نقوی کی اپنی حیثیت کیا ہے کہ چور جس نے نیب سے ایک والنٹری ریٹرن کر کے جو لوٹے ہوئے پیسے واپس کیے، ڈیل کی، سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے 2016 کی کہ آپ اگر والنٹری ریٹرن کرتے ہیں تو آپ کوئی فیڈرل، پروونشل یا اسٹیٹ آرگنائزیشن میں عہدہ نہیں ہولڈ کر سکتے۔ تو کیا الیکشن کمیشن کو قانون کا نہیں پتا تھا کہ اس کو اپوائنٹ کیا ہے چیف منسٹر پنجاب کا؟ الیکشن کمیشن خود سپریم کورٹ کے آرڈر کو وائلیٹ کر رہی ہے، کنٹیمپٹ میں ہے پورا الیکشن کمیشن۔ جواب دینا الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر، کہ کیوں نہیں ان پہ کنٹیمپٹ کا چارج لگایا جا رہا؟ اور میں کہتی ہوں اپنی عدالت کو، کب تک عدالت چپ رہے گی؟ کب تک یہ تشدد سیاستدانوں پہ برداشت کرے گی؟ چیف جسٹس آف پاکستان، آپ پہ پوری آپ لا اینڈ آرڈر کے سیف گارڈ ہیں، آپ نے قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ کس قانون میں پاکستان کے ابڈکشن لیگل ہے؟ آپ اس پہ کیوں نہیں کچھ بول رہے؟ ہم اپنی عدالت کی بہت عزت کرتے ہیں، لیکن خدارا کب تک آپ چپ کر کے بیٹھیں گے اور آپ انصاف نہیں کریں گے؟ قانون کی دھجیاں اڑتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور آپ کچھ نہیں کر رہے، یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ پورا ہمارا انصاف کا نظام تباہ ہو رہا ہے، آپ کب تک چپ کر کے بیٹھیں گے؟ چیف جسٹس صاحب، بڑے عزت سے میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کھڑے ہوں، اور یہ جو انصاف کی اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، یہ ریاست جو دھجیاں اڑا رہی ہے، پی ڈی ایم کی حکومت جو اڑا رہی ہے، اس پہ ایکشن لیں۔ الیکشن کمیشن نے آپ کے اپنے فیصلے کا کنٹیمپٹ کیا ہے، جو محسن نقوی کو اپوائنٹ کیا ہے کیئر ٹیکر۔ رسپیکٹ سے کہہ رہے ہیں، وقت آ گیا ہے کہ آپ کھڑے ہوں قانون کے لیے اور آپ اس قسم کی ریاستی دہشت گردی کو ختم کریں۔ اور آج میں صدر کو بھی کہہ رہی ہوں، پریزیڈنٹ الوی، آپ صدر ہیں اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے، آپ کو پاکستان کے لیے کھڑا ہونا چاہیے، انصاف کے لیے کھڑا ہونا چاہیے۔ آپ صدر ہیں، آپ صدر کا اپنا دکھائیں پاور، ٹھیک ہے آپ کے پاس پیپر پہ ہی ہوگا پاور، لیکن ہے تو آپ پریزیڈنٹ اس ریپبلک کے، تو آپ یہ چپ کر کے برداشت کرتے رہیں گے جو پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ آپ کو بھی کھڑے ہو کے پوری طرح ایک پوزیشن لینی ہوگی صدر صاحب، لیٹ تھنگز ہیپن، لیکن آپ تو بولیں، آپ کیوں چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ وقت آ گیا ہے کہ آپ بولیں، ریاست جو ظلم اور تشدد کر رہی ہے اس کو روکیں، اور اگر آپ کے خلاف کچھ کرتے ہیں تو کرنے دیں۔ آپ صدر ہیں، پاکستان کا خیال کریں۔ چیف جسٹس صاحب، ود آل ڈیو ریسپیکٹ، پاکستان کو بچائیں، اس طرح نہیں چل سکتا۔ اور میں سمجھتی ہوں جس طریقے سے فواد چودھری کو ریسٹ کیا کرا، اس پہ ہتھکڑیاں لگائی گئیں، اس کو بلائنڈ فولڈ کیا، یہ کون سا قانون یہ آپ کو اجازت دیتا ہے؟ آپ نے تو کھلے عام پولیس کو، کاؤنٹر ٹیررزم والوں کو، اور آپ نے قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ یہ کیا فری فار آل ہے؟ پھر ٹوٹل اینرکی ہے، اور جمہوریت تو ختم ہو گئی ہے اس ملک میں۔ اب تو ایک خوف آپ پھیلا رہے ہیں لوگوں میں، اور اس کا ایم کیا ہے؟ یہ ساری رجیم چینج کنسپریسی ہے۔ ایونچولی آپ پوری قوم کو تباہ کر کے آ کے کہیں گے امریکنوں کو، آئیں جی ہمیں پیسے دے۔ چودھری نے
फ्रंट लाइन से अटैक किया है और जमहूरियत के लिए आवाज़ उठाई है, तो आज उसका हाल देख लें। कौन कब तक जमहूरियत की आवाज़ के लिए फ्रंट लाइन पे खड़ा होता जाएगा जब रियासत ये हरकतें करेगी? तो मैं समझती हूँ वक्त आ गया है, बस बहुत हो गया है ये जुल्म और तशद्दुद। जो इंसाफ के ठेकेदार हैं वो इंसाफ के लिए खड़े हों अब नहीं तो कब खड़े होंगे? जब पूरा मुल्क तबाह हो जाएगा। मईशत तो तबाह कर दी है, अब सियासत में भी कौम को बिखेर दें, कौम की तबाही कर दें। किस लिए? रियासत उसी वक्त मजबूत होती है जब कौम उसके पीछे खड़ी हो। अगर रियासत समझती है वो मजबूत होगी कौम पे तशद्दुद करने के लिए, सियासतदानों पे तशद्दुद करने के लिए, सबसे पॉपुलर और बड़ा लीडर पाकिस्तान का इमरान खान के खिलाफ तशद्दुद करने के लिए और पीटीआई लीडरशिप के साथ तशद्दुद करने के लिए, आपकी ये गलतफहमी है। आप मजबूत नहीं हो रहे, आप और कमजोर होते जा रहे हैं, क्योंकि यूनिटी नहीं आप रही। आप मुल्क की यूनिटी को, इत्तेहाद को खत्म कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। इससे हमारे दुश्मन, बैरूनी मुल्क के दुश्मनों को फायदा होगा और वो जो मिले हुए हैं के दुश्मन है उनको फायदा आप पहुंचा रहे हैं। तो मेहरबानी से आप इंसाफ के लिए खड़े हों और रियासत सोच समझ के रिव्यू करे जो अब तक वो पूरी कौम पे तशद्दुद कर रही है। थैंक यू। फवाद चौधरी की आवाज़ आ रही है आपको? बस मेरी यही एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से फवाद को इन्होंने रात को 5:45 और 6 के दरमियान इनको एबडक्ट किया है, गैरेज में आके हमारे पास सीसी फुटेज भी है, वो हम आप लोगों को देंगे। अगर आपने अरेस्ट ही उनको करना है, देयर इज़ अ लीगल प्रोसीजर टू फॉलो। ये नहीं हो सकता कि आप किसी के घर में घुस जाएं 10-12 बंदे लेके और आप उन्हें कहाँ लेके गए हैं। ये नहीं उठाया क्योंकि यहाँ तो पता ही नहीं चलता ना किस इदारे ने कब किस वक्त इसको उठा लिया है। वो तो मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने इस पर बहुत एफर्ट की और उन्होंने उनकी FIR को सर्च किया जो कि कोसार थाने में, और उसके 2 घंटे के बाद भी उनका नहीं अता पता था कि फवाद चौधरी साहब को इन्होंने कहाँ रखा हुआ है। अभी इन्होंने कोई आई थिंक पेश किया है कैंट कचहरी में, अब वो राहदारी पे रख रहे हैं, पता नहीं आज लाते हैं कल लाते हैं, ये क्या करते हैं। बट दिस इज़ टोटली रॉन्ग, अनएक्सेप्टेबल जिस तरीके से उनको गिरफ्तार किया गया है और जिस तरीके से उनको लेके गए। अब हमें नहीं पता उनके साथ उन्होंने टॉर्चर किया है, उनको ब्लाइंड फोल्ड किया, उनको क्या किया उनके साथ, वी हैव नो क्लू। लेकिन बस मैं यही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहूँगी कि प्लीज़ इसके ऊपर सो मोटो लें। ही इज़ अ नेशनल लीडर। कोई एक ये जमहूरी हक है हर सिटीजन का कि उसको राइट दिया जाए, प्रोसीजर के थ्रू आप अरेस्ट करें। ये क्या तरीका है कि आप घर में घुसे, बंदा उठाया, अच्छा नहीं लगा और आप गायब कर दें बंदा। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है हमारे वज़ीर आज़म से भी और केयर टेकर मोहसिन नकवी साहब से भी, जो कि अभी 2 दिन पहले आए हैं, कि इस मामले को टेकअप करें और जितनी जल्दी हो सके इसको मेरिट पे फैसला दें और फवाद चौधरी साहब को रिलीज़ करें। थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुख्तसर यही सिर्फ बात करना चाहता हूँ कि देखें, आज सुबह जो फवाद चौधरी साहब को अपने घर से अरेस्ट किया गया है, बड़े वाज़ेह है कि फवाद चौधरी साहब, आप प्रेस वाले भी जानते हैं, PTI के पूरे पब्लिक और बाकी पार्टीज़ के लोग भी जानते हैं कि फवाद चौधरी साहब एक बड़े खुले ज़हनियत के इंसान हैं। वो हर ओपिनियन को एक्सेप्ट करने वाले इंसान हैं। तो फवाद चौधरी साहब का आज सुबह सिर्फ अरेस्ट नहीं हुआ, एक सोच का अरेस्ट हुआ है, और वो सोच फ्रीडम की थी, आज़ादी की थी। और फवाद चौधरी साहब को अरेस्ट करके आपने सिर्फ उनको नहीं अरेस्ट किया, उस आज़ादी को अरेस्ट किए। कई ऐसे फैक्शंस, मीडिया के भी, प्रेस के भी, लिबरल सोच के भी, उसको आपने अरेस्ट किए। कोशिश की है कि उसको कंटेन किया जाए। फवाद चौधरी साहब ने सवाए जुडिशरी की बालादस्ती और डेमोक्रेसी, जमहूरियत की बालादस्ती के अलावा कभी कोई बात की नहीं है पिछले 9 महीनों में। आप हर उनका एक एक ट्वीट देख लें, वो सिर्फ इस चीज़ पे है कि डेमोक्रेसी शुड प्रिवेल इन पाकिस्तान। एक ही बात वो बार बार करते थे, और जब आवाज़ उठाते थे उसी चीज़ के ख़िलाफ़ जहाँ जमहूरियत अटैक हो रही होती है। तो आपने किस इंसान को अरेस्ट किया, किस वजूहात पे कि ECP को थोड़ी सी उनको दर्द हुआ है, अफसोस हुआ उनको कि उनने खाली उनको
بول دیا ہے آگے کہ وہ فرنٹ مین ہے پی ڈی ایم کے. اب اس میں جو پچھلے 9 مہینوں میں ہے اور انسان کیا بولے؟ اگر اتنا بھی بولنے کا حق نہیں ہے تو پھر ہم چپ ہو کے کیا ہر جو آئے ایکسیپٹ کر لیں؟ ہم اور آپ اس میں کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس کیسے سلیکٹ پہلے بھی ہوتی آئی ہیں اور اب بھی کیسے ہوتی ہیں. سب جانتے ہیں کس کا سب سے بڑا سٹیک ہوتا ہے اس میں. لیکن جب بھی وہ سلیکشن ہوئی ہے اس میں پھر بھی کوئی نہ کوئی کسی قسم کی فیئرنس رہتی ہے کہ بندہ اتنا کنٹروورشل نہ ہو. ہم نہیں کہہ رہے کہ ہمارے سائڈ کا کوئی آپ لگا دیتے, لیکن پورا ایک زداری کے ایک منہ بولے بیٹے کو لگانا, یہ کس قسم کی ڈیموکریسی ہے؟ آپ نے دنیا کو کیا دکھایا ہے؟ ایک چند ہفتے ہوتے ہوئے بھی ای سی پی چپ ہے. اب محسن نقوی صاحب کو اتنی تکلیف ہوئی ہے کہ ہر بندہ اٹھ پڑ کے بولا ہے کہ جی یہ ایک بائس اور زداری کے گود میں بیٹھنے والا بچہ ہے, تو آپ نے اپنے کوئی خون کا کچھ سوچنا ہوتا, آپ کے اندر تو صبر اور انصاف ہونا چاہیے. لیکن افسوس اس میں بھی پیسے اور اقتدار کی ہوس میں ملاوٹ آ گئی ہے. تو خدا را کچھ سوچیں کہ پاکستان کو آپ کو کس طرف لے کے جانا ہے. آپ ان لیڈرز کو اور اس پارٹی کو سائیڈ لائن کرنے چاہ رہے ہیں جو اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے, ایک واحد ایک پارٹی ہے جو سارے پروونسز میں گراس روٹ لیول تک انٹرینچڈ ہیں, اور اس انسان کو آپ کوشش کر رہے ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ ریڈ لائن لگے گی. وہ ایسا حب وطن ہے, وہ ایسا ایک انسان ہے کہ اگر آپ ٹیبل پہ بھی آ کے ان سے پوچھ لے کہ ملک نہیں ٹوٹنا چاہیے, خان صاحب آپ ریزائن کر دیں پالیٹکس سے. فرض کریں, میرا سوال یہ ہے کہ خان صاحب کہیں کہ میں پالیٹکس سے پاکستان کی خاطر ریزائن کرتا ہوں, پھر آپ کا نیکسٹ سٹیپ کیا ہے؟ کس کو آگے آپ لے کے آنا چاہتے ہیں؟ اور کون ہے اس ملک میں جو پورے پاکستان سے ایکسیپٹڈ ہے؟ مجھے ایک شخص بتا دیں کسی پارٹی میں بھی, آرز انکلوڈیڈ, کون سا ایسا شخص ہے جو پورے پاکستان میں ایکسیپٹیبل ہے, جس کی صادق اور امین کی ایک ریپوٹیشن ہے جو پورے دنیا میں مانا جاتا ہے؟ ایک اگر بتا دیں. کیا بلاول زرداری کو آگے لے کے آنا چاہ رہے ہیں؟ اور یہاں پہ آپ کو خبر دیں گے, لاہور ہائی کورٹ میں فواد چودھری کی گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت شروع ہو گئی ہے. جسٹس طارق سلیم شیخ درخواست پر سماعت کر رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ کا فواد چودھری کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم سامنے آیا ہے. 1:30 بجے فواد چودھری کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے. عابد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی عابد. بالکل جی, لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ نے جو ہے وہ فواد چودھری کی گرفتاری اور ان کی بازیابی کے لیے دائر درخواست کی سماعت کی. فواد چودھری کے قریبی عزیز نبیل شہزاد کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی. ان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فواد چودھری کو غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا اور اس وقت جو ہے وہ اسلام آباد لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ماتحت عدالت نے بھی اس حوالے سے احکامات جاری کر دیا ہے. اس پر عدالت نے حکم دیا کہ فواد چودھری کو آج 1:30 بجے ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے اور عدالت کے روبرو پیش کیا جائے, جس کے بعد جو ہے اس کیس پر مزید اپنے احکامات عدالت جاری کرے گی. فواد چودھری کے لیے اب یہ احکامات ہے کہ ان کو آج فوری طور پر 1:30 بجے عدالت کے روبرو پیش کیا جائے. آج جب اس کیس کی سماعت جو ہے وہ پہلے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے پاس جو ہے وہ مقرر ہوئی تھی, تاہم اس کے بعد جسٹس طارق سلیم شیخ کی عدالت میں کیس بھجوایا گیا. اب جسٹس طارق سلیم شیخ نے اس کیس کی سماعت کرتے ہوئے فواد چودھری کو 1:30 بجے ہائی کورٹ میں پیش کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. ٹھیک ہے, لاہور ہائی کورٹ میں فواد چودھری کی گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت اور جسٹس طارق سلیم شیخ درخواست پر سماعت کر رہے ہیں. اور لاہور ہائی کورٹ کا فواد چودھری کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم سامنے آیا ہے. عدالت نے حکم دیا کہ 1:30 بجے فواد چودھری کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے. لاہور ہائی کورٹ میں فواد چودھری کی گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت اور 1:30 بجے فواد چودھری کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے. عدالت کی جانب سے یہ حکم سامنے آیا. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فواد چودھری کے بھائی فراز چودھری کو جہلم سے گرفتار کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے سے. جی اپڈیٹ کیجیے, ابھی کیا صورتحال ہے نوید بٹ؟ دیکھیں, یہ فواد چودھری کو جو الال صبح گرفتار کیا گیا تھا, جو مرکزی رہنما ہے پی ٹی آئی کے, ان کی گرفتاری کے خلاف
ज्यादा चौक में GT रोड के ऊपर PTI कारकुनान एहतजाज कर रहे थे। यहाँ पे ये एहतजाज जो जिली सदर हैं या PTI के चौधरी गुलाम अहमद जमूद और जनरल सेक्रेटरी जो है फराज चौधरी जो कि फवाद चौधरी के भाई हैं, इनकी क़यादत में यहाँ पे एहतजाज किया जा रहा था और GT रोड को ब्लॉक यहाँ पे कर दिया गया था। पुलिस नफरी भी यहाँ तैनात थी, लेकिन 2 घंटे यहाँ पे GT रोड ब्लॉक रहा, जिसके बाद DP और डॉक्टर फाद खुद मौके पर पहुंचे। उन्होंने पुलिस की भारी नफरी के साथ यहाँ पे एक्शन लिया और फराज ठीक है, उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज किया गया। अपडेट करने के लिए शुक्रिया नवीद भट्ट। एक बार फिर लिए चलते हैं फवाद चौधरी की अहलिया और PTI रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। Fawad Chaudhry has been arrested today simply because the fragile egos of the state and its nominees and the Election Commission cannot withstand be a sign of disrespect, because the clerks run the bureaucracy in this country is amazing. But more than that, if the Election Commission has such a fragile ego, why the hell आपको बताएं कि फवाद चौधरी की ECG कर ली गई है और उसमें बताया गया है कि रिपोर्ट उनकी ठीक है। अस्पताल इंतजामिया का ऐसा मौकफ है। फवाद चौधरी के दीगर टेस्ट के लिए सैंपल्स भिजवा दिए गए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे हसन हफीज से। जी हसन, अपडेट कीजिए। बिल्कुल जी, फवाद चौधरी को मेडिकल के लिए सर्विसेज अस्पताल लाया गया था, जहां पर मेडिको लीगल अफसर समेत एक प्रोफेसर ऑफ सर्जरी और प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन ने फवाद चौधरी का मेडिकल किया, जिसमें उनकी ECG की गई और ECG की रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है। जबकि दीगर जो टेस्ट हैं उनके ब्लड सैंपल्स ले लिए गए हैं, जिसको लेबॉर्ट्री भिजवा दिया गया है। अभी कुछ ही देर में सर्विसेज अस्पताल से फवाद चौधरी को यहाँ से ले जाया जाएगा, जबकि यहाँ पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है और कारकुनान की भी बड़ी तादाद सर्विसेज अस्पताल में मौजूद है और कुछ ही देर में फवाद चौधरी को यहाँ से रवाना किया जाएगा। ठीक है, अपडेट करने के लिए शुक्रिया हसन। और लाहौर में PTI रहनुमा यास्मीन राशिद मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। इलेक्शन कमीशन है, हम पहले दिन से इस इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, अगर आप लोगों को याद हो तो जुलाई के इलेक्शन में मैंने इनके खिलाफ 29 पिटीशंस जमा करवाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन कमीशन की जानिबदार रवैया के बावजूद, सहूलतकारों की सहूलत के बावजूद, हर किस्म के अदारे के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक इंसाफ इसलिए जीती कि अवाम तहरीक इंसाफ के साथ है। इसलिए ये होचे हथकंडे जो आप कर रहे हैं, आपको ये बात बता दें कि ना तहरीक इंसाफ वाले डरेंगे, जिनको आप मम्मी डैडी पार्टी कहते थे ना, ये वो पार्टी है जो गोलियां खाती है, ये वो पार्टी है जो डट के खड़ी होती है और ये वो पार्टी है जिसके पीछे अवाम है। इसलिए हमें बिल्कुल कोई परेशानी नहीं है, हम सारे हाजिर हैं। आइए हमें भी अरेस्ट कर लीजिए, क्योंकि मैंने दोबारा दोहराया कि इस वक्त सहूलतकार भी बाज नहीं आ रहे और मैं दोबारा कहने लगी हूँ भाई लोगों को कि मेहरबानी करके बाजवा साहब जाते वक्त ये बात कह के गए कि अब हम दखल अंदाजी नहीं करेंगे, तो कोई बेचारे बाजवे की इज्जत ही रख लो, और कुछ नहीं कर सकते। वो बेचारा कह गया सी असी हम नहीं करांगे, आप बाजवे की इज्जत ही रख लें और इंटरफेयर करना बंद करें। वजह यह है कि कोई बंदा आपकी अगर आपका ख्याल है कि पाकिस्तान के लोग बेवकूफ़ हैं तो भूल जाइए, पाकिस्तान की कौम सब कुछ समझ गई है। उनको पता है अदारों का क्या रवैया है, उनको पता है अदारे कौन सा रोल प्ले कर रहे हैं, उनको ये पता है कि आपने आइंदा क्या हरकतें करनी है। वजह यह है आप इलेक्शन से घबराते हैं, इलेक्शन से आप लोग इसलिए घबराते हैं कि आप पता तरीके। PTI चेयरमैन इमरान खान ने ट्वीट किया जिसमें उनका कहना है कि इम्पोर्टेड हुकूमत मुझे कभी गिरफ्तार नहीं कर सकती है। उन्होंने कहा कि 22 करोड़ अवाम तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी हैं। फवाद चौधरी तहरीक इंसाफ के रावल दस्ते के कारकुन हैं। ख्वाजा नसीर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी ख्वाजा नसीर। बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की इस वक्त जमान पार्क में सीनियर पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात हुई। जब मुलाकात के अंदर गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहना था कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने किसी सूरत गिरफ्तार नहीं कर सकती। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। फवाद चौधरी की इंतहाई दलेर शख्सियत है
اور تحریک انصاف کے ہر اول دستے کے کارکن ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر کارکن آئے، سینئر رہنما آئے، انہوں نے عمران خان سے مشاورت کی کہ عمران خان کی ممکنہ گرفتاری کو لے کے مکمل ایک پلان تیار کیا گیا کہ عمران خان کی گرفتاری کے اوپر کس مزاحمت کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ لاہور اور کے قریبی جو اضلاع ہیں جن میں ننکانہ صاحب ہے، گجرانوالہ ہے، پور ہے، پورا ہے، یہاں صدر صدور اور جنرل سیکرٹریز کو بھی کہا گیا کہ اپنے متحرک کارکنوں کو فوری طور پہ زمان پر جو ہے منتقل کیا جائے، کیونکہ تحریک انصاف کے سینئر رہنماؤں کے مطابق الیکشن کمیشن کی جانب سے جس طریقے سے فواد چودھری کو توہین عدالت کے کیس میں گرفتار کیا گیا، یہ گرفتاری بنتی نہیں تھی، اور عمران خان نے اپنے سینئر رہنماؤں سے جو ملاقات کی، اس ملاقات کے اندر انہوں نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا کہ فواد چودھری کی گرفتاری جو ہے پاکستان کے جمہوری نظام کے مطابق تماچا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جمہوری نظام کے اندر صرف تنقید کرنے پر یا اپوزیشن کرنے پر کسی کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا، اور اس طریقے سے امپورٹڈ حکومت کی تمام جمہوریت کے جو دعوے ہیں، جو کہ پہلے ہی غیر جمہوری حکومت ہے، اس کے تمام دعووں کی کلی بھی کھل کے رہ گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، عمران خان کی سینئر رہنماؤں سے گفتگو جس میں ان کا کہنا ہے کہ امپورٹڈ حکومت مجھے کبھی گرفتار نہیں کر سکتی ہے۔ 22 کروڑ عوام تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہیں۔ فواد چودھری تحریک انصاف کے راول دستے کے کارکن ہیں، جبکہ تحریک انصاف نے عمران خان کی ممکنہ گرفتاری پر مشاورت بھی مکمل کر لی ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے سینئر رہنماؤں سے مشاورت کی ہے۔ عمران خان نے تحریک انصاف کے مرکزی قیادت کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ایک اور اہم خبر دیں گے۔ پی ٹی آئی کے سابق ارکان قومی اسمبلی سے مراعات واپس لینے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ لاجز کی الاٹمنٹ بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی ذوالقرنین۔ جی بالکل، جیسے ہی الیکشن کمیشن کی جانب سے پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی کے ڈی نوٹیفائی کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، تو اس کے بعد قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے سی ڈی او کو ہدایت جاری کر دی ہیں کہ تمام مراد جو ہے فوری طور پہ واپس لی جائیں، اور اس حوالے سے سی ڈی نے تمام جو پارلیمنٹ لاجز میں الاٹمنٹ تھی پی ٹی آئی کے 81 سابق اراکین کی، ان کو کینسل کر دیا ہے، اور ایک ہفتے کا وقت دیا گیا ہے کہ ایک ہفتے کے اندر وہ تمام واجبات جو ہیں وہ کلیئر کرائیں۔ اس حوالے سے باضابطہ جو رہائش گاہ خالی کرانے کے لیے نوٹس بھی جاری کیے جا رہے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی واجبات کلیئر نہیں کرتا تو کسی قسم کا جو سامان ہے وہ ان کو واپس نہ کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پی ٹی آئی کے سابق ارکان قومی اسمبلی سے مراعات واپس لینے کا حکم جاری ہو گیا ہے، اور قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے سی ڈی اے کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ پورے ملک میں عارضی غیر معمولی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی گئی۔ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر کا ٹویٹ، لکھتے ہیں آج بجلی کی پیداوار تقریباً 14,000 میگا واٹ ہے۔ اسی حوالے سے بجلی کی فراہمی معمول کے شیڈیول کے مطابق جاری ہے۔ تو اس اہم خبر سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ یہاں پر ہم آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر کا یہ ٹویٹ سامنے آیا ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ آج بجلی کی پیداوار تقریباً 14,000 میگا واٹ ہے۔ بجلی کی فراہمی معمول کے شیڈیول کے مطابق جاری ہے۔ بجلی کے بریک ڈاؤن کے حوالے سے یہ خبر ہم آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہے ہیں، جس میں پورے ملک میں عارضی غیر معمولی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی گئی ہے، ایسا کہنا ہے وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر کا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔